औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं फैसल सैयद, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, ज़मान पार्क लाहौर पुलिस का मुहासरा, इमरान खान नज़रबंद। दूसरी तरफ PTI के हज़ारों कारकुन मज़ीद गिरफ्तार। इस पर बात करते हैं नाज़रीन कराम। सबसे पहले बात करते हैं कि मुल्क के हालात जो इस वक्त जा रहे हैं, जो इस वक्त तक के जो वाक़यात हुए हैं, उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंसें देखें तो कराची से पेशावर तक जो है वो एक ही मौजू है उनका, और वो है इमरान खान दहशतगर्द, मुल्क दुश्मन, एस्टेब्लिशमेंट फ़ौज दुश्मन। ये साबित करते करते इनके मुंह नहीं थकते। आप ये देखें, ये वाक़या होता है, इस वाक़े का सबसे बड़ा फ़ायदा किसको है, नुकसान किसको है? क्या ये वाक़यात करवाने वाला ये शख्स सोच सकता था कि मैं इसका फ़ायदा उठा लूँगा? नहीं। अगर वो फ़ायदा उठाना चाहता तो पिछले जो वाक़यात रूनुमा होते होते उसने ख़ुद रोके थे, उन्होंने पोस्टपोन किया था, जिसका यही हुकूमत तमस्खर उठाती रही है कि तुम आते ना तुम्हारा बंदोबस्त करते, हमने पूरा बंदोबस्त कर रखा था। मगर इसके बावजूद उसने बीच बचाव करते हुए एक ऐसा रास्ता चुना जो इलेक्शनों तक जाता हो। मगर दूसरी तरफ से ऐसा रास्ता चुना जाता रहा तशद्दुद का और मुहाज़राई का, ताकि ऐसा मौका हो कि इलेक्शन किसी तरह उड़ जाए। ये थी नुकसान की बात कि इस सारे वाक़े में नुकसान हुआ PTI का। तो फ़ायदा भरपूर कौन उठा रहा है? वो गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग इस वाक़े को इनकैश कर रहे हैं। बज़ाहिर फ़ौज के साथ बड़ी हमदर्दी जताई जा रही है, और जो जता रहे हैं वो जो इंडिया का त्यारा गिराया था, जावेद लतीफ़ साहब का बयान कौन नहीं जानता, ख्वाजा आसिफ साहब के असम्बली में और बाहर कौन इनसे नावाकिफ़ है, नवाज शरीफ साहब, मरीम नवाज साहिबा क्या कहती रही हैं। ये असल में बात ये है कि मुफाद की जंग है। मुफाद की खातर इनके हमदर्दियाँ और रिश्ते होते हैं इन सारे सियासतदानों की। कोई एक सियासतदान इससे हम कहें कि वो नहीं, इसमें PTI हो, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, सब मुफाद परस्त हैं। फ़ौज के साथ रिश्ता इनका मुफाद का है। अगर मुफाद के बगैर जो रिश्ता है इस फ़ौज के साथ, वो सिर्फ इस मुल्क की आवाम है। बाकी सब ये ड्रामा है, टोपी ड्रामा ये लगा हुआ, जी हमें बड़ा दर्द है तो हमें बड़ा ये कुछ है, कुछ भी नहीं। कौम को बेवकूफ़ बना रहे हैं और फ़ौज के साथ हमें हमदर्दियाँ जताते हुए नज़र आते हैं। कराची से पेशावर दो, कराची में शर्जील मेमन देख लें, सैयद गनी देख लें, या मरीम औरंगज़ेब साहिबा, फिर ये ख्वाजा आसिफ, यही जावेद लतीफ़ साहब, इनकी जो कौन नहीं जानता ये क्या कहते रहे। तो सब जो है, कहने का मतलब ये है कि फ़ौज के साथ अवाम का रिश्ता जो है वो बग़ैर मुफाद के है, बग़ैर किसी लालच के है, बग़ैर किसी आज भी फ़ौज के साथ अगर किसी की हमदर्दी है, जो दुख है, जो कुछ हुआ, तो हम अवाम को है। ये बाकी सारे वो हैं जो इनकी जो अंदर की ख्वाहिशें थी, वो वही थी जो इस वक्त वाक़या रूनुमा हुआ है। ये इनकी ख्वाहिश थी, जो अंदर से तो खुश हैं, बाहर से आपके सामने हमदर्दियाँ हैं। इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसों में अवाम इस वक्त कहीं नहीं है। यहीं से इनकी बदनीयती ज़ाहिर होती है कि ये एक मसनूई जो अलापा जा रहा है, इसमें अवाम का अगर दर्द होता, अवाम के आप खैर ख्वाह होते, आप जो कहते हैं कि ये दहशतगर्द जो है इसने अवाम और फ़ौज के दरमियान दरार डालने की कोशिश की है, तो इस अवाम का फ़ौज के साथ मजबूत रिश्ता क्या आप बना रहे हैं? नहीं, वो अवाम का ख़ुद से रिश्ता है इस फ़ौज के साथ। फ़ौज उन किरदारों तक ज़रूर पहुँचेगी जिन्होंने ये जो हमारे नदामत का बायस बना वाक़या, जो स्याह दिन है, हर साल इसको, मैं तो कहता हूँ हर महीने इसको स्याह दिन जो है ना 9 तारीख को बनाया जाना चाहिए। ये बुलाया नहीं भूलेगा। तो अब इमरान खान जो है वो तो टोटल लॉस में है, वो क्यों करवाते ये? सोचा समझा एक मंसूबा। सवाल ये पैदा होता है कि पूरे मुल्क में जहाँ एक एहतजाज होना था, बैक वक्त फ़ौजी तनसीबात ही क्यों टारगेट की गई? और जगह भी थी बेशुमार, तोड़ फोड़ थी, आम जो है गिराओ जलाओ वैसे तो आम हालात में तो आम होता है, मगर ये मुनफरद किस्म का जो है वो एहतजाज था जिसमें हमारी पाक फ़ौज को जो है वो निशाना बनाया गया। जो बचेंगे नहीं,
نشانہ بنانے والے انشاءاللہ نہیں بچیں گے۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے ساتھ جڑے ہوئے آپ دیکھیں نا کہ یہ 10 ماہ سے جو بیانیہ بنایا جا رہا تھا، بھرپور فائدہ اس کا اٹھایا جا رہا ہے، جو یہ چاہتے تھے وہ کر رہے ہیں عمران خان کے۔ اور عمران خان ہے کہ وہ اتنا بیوقوف ہے کہ وہ سارا واقعہ کروا کے اپنی پی ٹی آئی کو برباد کر کے بیٹھ گئے۔ نہیں، یہ اس کو برباد کرنے کے لیے سامان پیدا کیا گیا، سامان پیدا کرنے والے نہیں بچیں گے۔ عمران خان کے لیے اگر آپ دیکھیں تو اس وقت وہ وہاں پر سیکورٹی بڑھا دی گئی ہے۔ ہمیں اچھا کام نظر آ رہا تھا کہ وہاں پر وہ باہر سے چیزیں اٹھائی جا رہی تھی، پبلک پلیس ہے، وہاں پر کوئی اس طرح کی رکاوٹیں نہیں ہونی چاہیے۔ پھر خبر آئی کہ پودے شودے لگائے جا رہے ہیں، وہاں پر درخت لگائے جا رہے ہیں، بڑا اچھا لگا۔ مگر ساتھ ہی خبر آتی ہے کہ وہ ڈھیر ساری پولیس بھی وہاں ڈپلائی کی جا رہی ہے۔ تو جس کے بعد ابھی جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی باہر کی جو سیکورٹی آنے جانے والوں کا جو ریکارڈ ہے وہ اب پولیس نے اپنے اب خود مینٹین کرنا شروع کر دیا۔ جو ان کا نظام تھا، جس طرح سے وہ آنے جانے والوں کی وہ رجسٹر کرتے تھے نام یا ان کا پتہ، تو وہ اندر ہے اور باہر پولیس ہے۔ مطلب یہ کہ اب آنے والوں کو دہشت گرد ڈکلیئر کر کے انہیں وہیں بٹھا لیا جائے گا اور اٹھا کے جیل بھیج دیا جائے گا۔ مگر کاٹنے سے یہاں اس طرح سے آپ منقطع کرنے سے عوام سے آپ کہاں کاٹ پائیں گے؟ ابھی تک جو اقدامات کیے ہیں وہ تو عمران خان صاحب کو انہوں نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا، اور آپ نے اپنے آپ کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ بات یہ ہے کہ یہ اقدامات کرنے کی بجائے وہ اقدامات کریں، ہم عوام میں آئیں، ہم میں اپنا بیانیہ دیں، جو آپ کے ساتھ ہوا وہ ہمارے درمیان اپنے عوام کی عدالت میں پیش ہو کر وہاں اپنے ساتھ اپنے ظلم کی داستانیں بیان کریں۔ ہو سکتا ہے کہ عوام جو ہے، اگر 100 لوگ ہیں تو 100 میں سے ہو سکتا ہے آپ 70 لوگوں کو کنونس کر لیں۔ مگر یہ جو اگر زبردستی آپ جتنا کاٹنے کی کوشش کریں گے، اس طرح سے کوئی نہیں کٹے گا۔ یہاں کسی کو کاٹنا نہیں چاہیے۔ یہاں ساری سیاسی جماعتیں یہ عوام کے لیڈر ہیں، اس میں نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے، پی ٹی آئی ہے، باقی جتنی جماعتیں ہیں عوامی نمائندے ہیں۔ تو عوامی نمائندوں کو اگر عوام سے کاٹیں گے تو اس طرح آپ کتنے کامیاب ہو جائیں گے؟ آپ خود اس عمل میں جو ہے تو وہ اپنے آپ کو جو ہے عوام سے کاٹنا شروع کر دیں گے، کیونکہ عوام اس کے اگینسٹ چاہتی ہے۔ اب جتنا چیز کو ابھی تک تاریخ بتاتی ہے دبائیں گے، وہ چیز ابھرے گی۔ دوسری طرف عدالتیں جو ہیں وہ کارکنان کو رہائی دیتی ہیں تو باہر پھر وین کھڑی ہوتی ہے، پکڑ لیتی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے 123 جو فیصل آباد سے گرفتار ہوئے تھے، دن بھر ان کو رہا نہیں کیا گیا، اور جو ہی انہیں رات کو پلان رات کا تھا، ظاہر پورا ارینجمنٹ کیا گیا تھا، تو رات کو رہائی ملتی ہے ان کو، 23 کو جیل سے رہا کیا جاتا ہے، تو باہر پولیس وین پھر انہیں اٹھا کے لے جاتی ہے۔ پولیس کہتی ہے جی ان کے جو کہ بے شمار مقدمات ہیں پورے ملک میں، گراؤ جلاؤ کے، تو وہاں پر ہو سکتا ہے یہ پھر اس میں ملوث ہوں، ان کے نام ہوں گے۔ تو یوں ایک عدالتوں، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے درمیان ایک آنکھ مچولی جو ہے وہ جاری ہے۔ وہ حکومت نے جو ہے جس طرح سے ابھی لے لیا، کل کا دن 23 تاریخ جو ہے بڑی اہم دن ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اس میں اہم سماعت ہو رہی ہے، اور اس سے پہلے حکومت نے جس طرح کے اقدامات اٹھا لیے، اور جیسا 3 رکنی بینچ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بھی بنا لیا ہے، تو حالات مزید گمبھیر سے گمبھیر ترین ہو چکے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں اس میں ہمارا پھر کڑا امتحان جو ہے وہ ہماری فوج کا ہے۔ اس سارے معاملے میں ہماری فوج پر جو ہے وہ بہت بڑا بوجھ پڑ چکا ہے۔ امید ہے کہ حالات کو سنبھالنے میں فوج اپنا اہم کردار ادا کرے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔